ट्रंप के बयान ने एक मरतबा फिर मशरिक़ वुस्ता में कशीदगी को बढ़ा दिया है नाज़रीन। हमास को एक मरतबा फिर से खबरदार कर दिया गया और धमकी दी गई है। वो धमकी क्या है? हमास से बैकडोर पर एक जानिब मुज़ाकरात करने की कोशिशें की जा रही हैं, उसकी वजूहात क्या है? तो फिर सरेआम उनको धमकियां भी दी जा रही हैं, उसकी वजूहात क्या है? गजा की अवाम ने, मासूम फलस्तीनियों ने ट्रंप को क्या करारा जवाब दिया है? ये सब और बहुत कुछ आपको बताएंगे अपने आज के इस व्लॉग में। आप एक न्यूज़ डिजिटल देख रहे हैं और मुझे जवाद यूसुफ कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले अगर बात की जाए ट्रंप की, तो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक मरतबा फिर से एक ऐसा बयान दिया है जिससे मशरिक़ वुस्ता की सूरत हाल मजीद बिगड़ गई है, जिससे कशीदगी बढ़ चुकी है। एक मरतबा फिर से धमकी दी गई है, वही धमकी जो कि माजी में दी गई थी हमास को, कि गजा को, मशरिक़ वुस्ता को जहन्नुम बना दिया जाएगा। एक मरतबा फिर से ट्रंप सामने आए हैं और धमकी दी जाती है कि अगर हमास ने कैदियों को रिहा न किया तो फिर मशरिक़ वुस्ता में उनके साथ जो सलूक होगा उसका वो अंदाजा भी नहीं लगा सकते। कयामत बर्पा कर दी जाएगी उन पर। और फिर यह बयान दिया जाता है, यह कहा जाता है कि यह वक्त हमास का गजा से निकलने का वक्त है, यह वक्त हमास का गजा को छोड़ने का वक्त है। पूरे हमास को वहां से निकलना होगा, इनखिला होना चाहिए हमास का गजा से। अगर फलस्तीनी अवाम अपना बेहतर मुस्तकबिल देखना चाहती है, अगर फलस्तीनी अवाम चाहती है कि उनके लिए मुस्तकबिल में अच्छे रास्ते बनाए जाए, अगर उनके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप किया जाए, अगर वो अपना मुस्तकबिल रोशन देखना चाहती है, तो फिर उनको एक बहुत ही मुस्बत फैसला करना होगा, उनको सोच समझ कर फैसला करना होगा। एक रोशन मुस्तकबिल फलस्तीनी अवाम का इंतजार कर रहा है, एक कामयाब मुस्तकबिल फलस्तीनी अवाम का इंतजार कर रहा है। यह कहना है अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का। लेकिन अगर हमास ने वहां से अपने वजूद का खात्मा न किया, अगर वो वहां से न निकला, अगर तमाम मग़वियों को रिहा न किया गया, तो फिर फलस्तीनी अवाम को भी उसका बहुत बड़ा नुकसान और बहुत बड़ी कीमत अदा करनी पड़ेगी। ये कहना है डोनाल्ड ट्रंप का। और नाज़रीन, फिर सिर्फ यही नहीं कहा जाता, धमकी का अंदाज देखिए। यह बयान भी जारी किया जाता है कि हम इजराइल को वो तमाम तर चीजें फराहम कर रहे हैं, वो तमाम तर हथियार फराहम कर रहे हैं जो कि आपके वजूद को मुकम्मल तौर पर खत्म करने में मदद फराहम करेगी। हम इजराइल को वो तमाम तर वेपन्स प्रोवाइड कर रहे हैं, वो तमाम तर एम्यूनिशन प्रोवाइड कर रहे हैं जो आपके वजूद का खात्मा कर देगी। और नाज़रीन, यही नहीं बल्कि फलस्तीनी अवाम को ललकारा जाता है कि अगर आप अपने मुस्तकबिल में कुछ अच्छा देखना चाहते हैं तो आपने अभी हमारे हक में फैसला देना होगा। अगर आपने हमास का साथ दिया तो फिर जो आपके साथ होगा वो तारीख में रकम किया जाएगा। और सिर्फ यही नहीं नाज़रीन, एक जानिब ये बयान दे दिया जाता है, ये धमकी दे दी जाती है, हमास को एक अल्टीमेटम जारी कर दिया जाता है कि अगर उन्होंने तमाम शहरियों को, उन्होंने तमाम मग़वियों को, हॉस्टेजेस को रिहा न किया गया तो फिर उनके साथ जो सलूक होगा उसके जिम्मेदार वो सिर्फ और सिर्फ खुद होंगे। तो दूसरी जानिब नाज़रीन, बैकडोर पर, बैक स्टेज पर राब्ता बहाल करने की कोशिश की जा रही है। खुद अमरीकी मीडिया इस बात को रिपोर्ट कर रहा है कि ट्रंप की इंतजामिया ने हमास से राब्ता करने की कोशिशें की है। बैनुल अक़वामी मीडिया इस बात को रिपोर्ट कर रहा है। अब नाज़रीन, इसके पीछे वजूहात क्या हैं? एक जानिब ट्रंप धमकियां दे रहे हैं कि हम मशरिक़ वुस्ता को जहन्नुम बना देंगे, हम हमास के वजूद का खात्मा कर देंगे। और यह बयान दिया जाता है कि अगर एक भी हमास का रुकन बचा तो फिर देखा जाएगा। अगर हमारी बातों पर, अगर हमारे फैसले पर, अगर हमारी कहे हुए प्लानिंग पर अमल दरामद न किया गया तो फिर एक भी रुकन नहीं बचेगा हमास का। एक जानिब यह धमकी दी जा रही है ट्रंप की जानिब से, तो दूसरी जानिब बैकडोर पर, बैक स्टेज पर राब्ता बहाल करने की कोशिशें की जा रही है। और यह कोई अमरीकी इंतजामिया नहीं बल्कि खुद सदर डोनाल्ड ट्रंप और उनके खसूसी एलची बराह रास्त राब्ता करने की कोशिशें कर रहे हैं और इसको अमरीकी मीडिया रिपोर्ट कर रहा है। अब इसके पीछे वजूहात क्या है? आखिर वाकई में सच में यह राब्ता बहाल करने की और राब्ता करने की कोशिशें की जा रही है? अगर राब्ता कर भी रहे हैं फिर तो फिर वो ये बयानात क्यों दे रहे हैं कि हम आपके लिए जहन्नुम बना देंगे, हम आपको छोड़ेंगे नहीं? इसके पीछे वजूहात क्या है? अमरीकी मीडिया ने तो इस बात को रिपोर्ट कर दिया। हमास की बात की जाए नाज़रीन, तो हमास ने भी इस बात को रिपोर्ट किया है। हमास ने तस्दीक की है इस बात की, हमास ने तस्दीक की कि हाँ, अमरीकी इंतजामिया और खुद सदर डोनाल्ड ट्रंप हमसे राब्ता बहाल करने की और राब्ता करने की कोशिशें कर रहे हैं और उन्होंने राब्ता किया भी है। दोहा के अंदर जब मुज़ाकरात हुए थे जिसमें इजरायली हुकूमत और उनके नुमाइंदे मौजूद थे, इसके साथ साथ अमरीकी इंतजामिया भी मौजूद थी और बराह रास्त डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ये मुज़ाकरात किए गए हैं। और फिर यह भी कहा जाता है कि वो मुज़ाकरात क्यों किए गए। अब सवाल नाज़रीन अहम ये था कि एक जानिब तो धमकियां दी जा रही है, मुज़ाकरात और ये जो उनके साथ ताल्लुक था उसको बहाल करने की वजूहात बुनियादी क्या है? उसकी बुनियादी वजह यह है कि कुछ अमरीकी शहरी वो मग़वी मौजूद हैं, वो हॉस्टेजेस के तौर पर मौजूद हैं हमास के पास।
اب دھمکیاں تو دی جا رہی ہے, پریشرائز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, لیکن وہ یہ بات جانتے ہیں کہ حماس کو پریشرائز نہیں کیا جا سکتا. بہت مرتبہ ثبوتات کرنے کی کوشش کی گئی سیز فائر ڈیل کو, جنگ بندی کے قوانین کی خلاف ورزی کی گئی, مذاکرات کو روکنے کی کوشش کی گئی, لیکن حماس نے صرف ایک جواب دیا. حماس کی للکار صرف ایک تھی ناظرین, اور وہ یہ تھی کہ اگر آپ سیز فائر ڈیل کو امپلیمنٹ کرنا چاہتے ہیں, اس کی کامیابی چاہتے ہیں, تو پھر آپ کو اس پر عمل درآمد کرنا ہوگا. اگر آپ لڑیں گے ہم سے, جنگ بندی قوانین کی خلاف ورزی کریں گے, مذاکرات کو توڑیں گے, تو اس کا صرف اور صرف ایک نتیجہ ہوگا, اور وہ نتیجہ یہ ہوگا کہ آپ کے مزید ہاسٹیجز ہماری گرفت میں آ جائیں گے, آپ کے مزید شہری ہماری گرفت میں آ جائیں گے. لہٰذا یہ تصدیق کی جاتی ہے حماس کی جانب سے کہ ہاں, امریکہ نے براہ راست رابطہ کیا ہے, اور اس پھر یہ انتہائی اہمیت کا حامل اس لیے ہے کہ تاریخ میں پہلی مرتبہ ناظرین امریکہ براہ راست رابطہ کر رہا ہے حماس سے, اور اپنے شہریوں کے لیے, اپنے مغویوں کے لیے بھیک مانگ رہا ہے. تو دوسری جانب ایکس پر اور مختلف سوشل میڈیا اور بین الاقوامی میڈیا کے پلیٹ فارمز پر دھمکیاں دیتا پھر رہا ہے کہ ہم آپ کے وجود کا خاتمہ کر دیں گے, اور بیک ڈور پر ان کی منتیں ترلے کر رہے ہیں. یہ آپ ڈبل پالیسی اور ڈبل چہرہ دیکھ سکتے ہیں امریکی گورنمنٹ کا, صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا, کہ کس طریقے سے وہ اپنے شہریوں کو اور ہاسٹیجز کو ریلیز کروانے کے لیے حماس سے رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور انہوں نے پھر ایک مرتبہ اس بات پر زور دیا کہ اگر سیز فائر ڈیل کا دوسرا فیز شروع ہوگا تو پھر اس مذاکرات کی, ان قوانین کی خلاف ورزی نہیں کی جائے گی, اس پر عمل درآمد کیا جائے گا, تبھی آپ اپنے مغویوں کو دیکھ سکیں گے. ورنہ یہ جو آپ دھمکی دے رہے ہیں کہ سب ہاسٹیجز کو ریلیز کیا جائے اور جو ہلاک ہو چکے ہیں ان کی باقیات کو فراہم کیا جائے, وہ بھی دے دی جائیں, یہ صرف اور صرف ایک بات ہے. اس پر تب تک عمل درآمد نہیں کیا جائے گا جب تک آپ اس پر عمل درآمد نہیں کرتے. ناظرین, پھر ایک سوشل میڈیا کے اوپر ویڈیو بہت وائرل ہوئی تھی غزہ ٹرمپ کے حوالے سے. اس ویڈیو کا بھی فلسطینی عوام نے کرارا زبردست جواب دیا ڈونلڈ ٹرمپ کو. بہت سے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر اس ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ملبے کے ڈھیر تلے معصوم بچے اس میں کھڑے تھے, اور وہ تباہی کے مناظر تھے جس میں اسرائیلی صہیونی فورسز نے تمام تر گھروں کو نذر آتش کر دیا تھا, ملبے کا ڈھیر بنا دیا تھا اپنی بمباری سے, اپنے حملوں سے. لیکن اس کے بعد فلسطینی عوام کے اندر جو جوش و غصہ پایا گیا, جو ولولہ ان کے اندر پایا گیا, اور پھر اس ویڈیو کو جو مسترد کیا گیا اور نیگیٹو کامنٹس جو کیے گئے تھے ان کی جانب سے, اب ایک اور ویڈیو زیر گردش ہے جو کہ جواب میں بنائی گئی ہے اس غزہ ٹرمپ کی ویڈیو کے, کہ غزہ ہمارا ہے. اور وہ ویڈیو اب سوشل میڈیا پر تیزی سے وائرل ہو رہی ہے, جس میں ٹرمپ کو, ان کی انتظامیہ کو, ان کی کابینہ کو ایک مؤثر جواب دیا گیا ہے, ایک منہ توڑ جواب دیا گیا کہ غزہ ہمارا تھا, غزہ ہمارا ہے, اور غزہ ہمارا رہے گا. ایک جانب مسلسل طور پر دھمکیاں دینے کی کوششیں ماضی کی طرح کی جا رہی ہیں, تو دوسری جانب حماس کے ترلے اور منتیں کی جا رہی ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے. غزہ کی عوام, فلسطینی شہری پر امید ہے, پرجوش ہیں, اور ان کو اس بات پر یقین ہے کہ اگر غزہ کی تعمیر نو ہوگی تو وہ فلسطینیوں کے ہوتے ہوئے ہوگی. ہمیں یہاں سے کوئی نہیں نکال سکتا, ہمارے جذبے کو کوئی کم نہیں کر سکتا, ہمارے جذبے کو کوئی توڑ نہیں سکتا, ہمیں کوئی للکار نہیں سکتا, کیونکہ ہم تو وہ ہیں جو کہ پچھلے 70 سالوں سے اپنے گھر کی حفاظت کر رہے ہیں, ہم تو وہ ہیں جو اپنی سرزمین کے لیے جنگ لڑ رہے ہیں. تو یہ معمولی دھمکیاں ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی, یہ معمولی دھمکیاں ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتی. ہم اپنی سرزمین کی آزادی کے لیے اور ایک خود مختار ریاست کے قیام کے لیے آخری دم تک لڑتے رہیں گے. یہ پیغام ہے ان فلسطینیوں کا جو اپنے گھروں کی حفاظت کرنے کے لیے پرجوش ہیں اور غزہ کی تعمیر نو کرنے کے لیے بھی پرجوش ہیں, جس کو ملبے کا ڈھیر بنا دیا گیا ہے صہیونی فورسز کی جانب سے امریکی ہتھیاروں کی مدد سے. اور پھر یہی کہا جاتا ہے کہ آپ یہ جو روشن مستقبل کی بات کر رہے ہیں, اگر آپ کو اتنی فکر تھی تو پھر حملے کیوں کیے گئے؟ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.